सरकारी रेट 173 रुपये किलो मुकर्रर होने पर चीनी की सप्लाई मुतासर। शहर की करियाना और परचून दुकानों पर चीनी की किल्लत बढ़ गई। अक्सर परचून दुकानों पर चीनी मौजूद नहीं, जहां मौजूद है वहां भी महदूद मिकदार में चीनी फरोख्त हो रही है। गढ़ी शाहू के इलाके में 5 में से सिर्फ एक दुकान पर चीनी दस्तयाब। DGISPR अहमद शरीफ चौधरी की GC यूनिवर्सिटी आमद। तलबा से खसूसी नशिस्त पर ऑपरेशन बियान मरसूस की कामयाबी पर गुफ्तगू। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने नौजवानों के जज्बे को सराहा। नशिस्त के अख्ताम पर तलबा ने मिली नगमे के जरिए पाक फौज को खिराज तहसीन पेश किया गया। तलबा ने DGISPR से मजीद नशिस्तों के इनेकाद की ख्वाहिश का इजहार भी किया। पंजाब के दो बड़े एक बार फिर आमने सामने। गवर्नर पंजाब के सैलाब ज़दा इलाकों के दौरों के बाद वज़ीर आला मरीम नवाज को ख़त। सैलाब ज़दा इलाकों को आफत ज़दा करार देने का मुतालबा। कहा, सैलाब से शहरों को आपस में मिलाने वाले पुल टूट गए, सड़कें बह गईं, जिससे लोगों को मुश्किलात का सामना है। मुतासरा शहरों में निज़ाम ज़िंदगी शदीद मुतासर हुआ है। सैलाब से होने वाले नुकसानात के लिए इक़दामात उठाए जाएँ। गवर्नर को खुला खत लिखने की कोई ज़रूरत नहीं, उन्हें हर बार उनका आईनी रोल याद करवाना पड़ता, लेकिन गलती करने से बाज नहीं आते। पंजाब हुकूमत पहले से सैलाबी सूरत हाल का सामना करने वाले इलाकों में इमदादी सरगर्मियाँ शुरू कर चुकी है। तमाम मामलात हुकूमती कंट्रोल में हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का गवर्नर पंजाब के ख़त पर जवाब। बोली, अगर गवर्नर जगाना चाहते हैं तो सिंध हुकूमत को ख़त लिखें, हुकूमत चलाने के लिए आपके मशवरों की ज़रूरत नहीं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक जमहूरी पार्टी है। पीपल्स पार्टी ने हमेशा अवाम के हकूक़ के लिए जद्दोजहद की। हमारी क़यादत ने मुल्क और कौम की खातिर सोबतें बर्दाश्त की। हम सब ने मिलकर वतन की हिफाजत करनी है। कौमों की ज़िंदगी में लीडर आते और जाते रहते हैं। गवर्नर पंजाब सलीम हैदर खान का सदर आसिफ जरदारी की सालगिरह की तकरीब से खिताब। आसिफ जरदारी ने जुल्म सितम बर्दाश्त करके पार्टी को बचाया। राजा परवेज अशरफ का सालगिरह की तकरीब से खिताब। कहा, बेनज़ीर भुट्टो पार्टी पर कभी कंप्रोमाइज़ नहीं करती थी। पीपल्स पार्टी वफाक की अलामत और पाकिस्तान की सलामती के लिए कुर्बानियाँ देने वाली जमात है। हमारी लीडरशिप और अवाम का रिश्ता वक्त के साथ मज़ीद मजबूत होगा। NA 129 मियाँ अजहर की नशिस्त पर ज़मनी इंतखाब का मार्का। ज़राए के मुताबिक PTI ने हमाद अजहर को उम्मीदवार नामजद करने का फैसला कर लिया। नून लीग के हाफिज नुमान राना मशहूद और इश्तियाक चौधरी की टिकट की दौड़ में शामिल। MNA मियाँ मोहम्मद अजहर के इंतकाल से 129 की नशिस्त खाली है। मियाँ मोहम्मद अजहर के इंतकाल पर मुख्तलिफ शख्सियात की ताज़ियत का सिलसिला जारी। जस्टिस शहराम सरवर चौधरी का साबिक गवर्नर के घर जाकर अफसोस का इजहार। शाहिद खाकान अब्बासी की हमाद अजहर से ताज़ियत, मरहूम की खिदमात को सराहा। जफ़र चौधरी, रियाजुल हक और डॉक्टर मसर इकबाल ने भी मियाँ अजहर के इंतकाल पर उनके बेटे हमाद अजहर से ताज़ियत की। पंजाब हुकूमत ने 4 PMS अफसरान को रिलीव कर दिया। चीफ सेक्शन P&D बोर्ड महमूद अल हसन की खिदमात विफाक के सुपुर्द। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी में तैनात खिजर हयात और DG पॉपुलेशन वेलफेयर खालिद परवेज की खिदमात भी वफाक के सुपुर्द। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर लाहौर आर्ट्स कौंसिल तौकीर हैदर काज़मी को भी पंजाब से रिलीव कर दिया गया। चारों अफसरान को इस्टेब्लिशमेंट डिवीजन इस्लामाबाद रिपोर्ट करने की हिदायत। पंजाब हुकूमत ने 5 अफसरान के तकर्रुर तबादले करते मेंबर CMIT सुलत साकिब को SNGAD रिपोर्ट करने का हुक्म। शानुल हक मेंबर CMIT तैनात। एडिशनल सेक्रेटरी दाखिला आसिम रजा का तबादला मनसूख। उमर फारूक अलवी MD पंजाब गवर्नमेंट सर्वेंट्स हाउसिंग फाउंडेशन तैनात। समीना सैफ नियाजी एडिशनल सेक्रेटरी एडमिन महकमा कानून तैनात। बल्दिया उज़्मा लाहौर का माली साल 2025 और 26 का 19 अरब 62 करोड़ 18 लाख 86 हज़ार का बजट मंजूर।
ڈیپٹی کمشنر سید موسیٰ رضا نے بجٹ کی منظوری دی۔ رواں مالی سال میں 25 نئی گاڑیاں خریدنے کی منظوری۔ نئی ترقیاتی اسکیموں کے لیے 2 ارب روپے مختص کیے گئے۔ غیر ترقیاتی بجٹ کا حجم 17 ارب 28 کروڑ 20 لاکھ رکھا گیا ہے۔ تنخواہ اور پینشن کی مد میں 7 ارب 20 کروڑ روپے رکھے گئے۔ یوٹیلیٹی بلز کی مد میں 1 ارب 30 کروڑ کی رقم مختص۔ سیکیورٹی سروسز کی آڈٹ رپورٹ میں 92 کروڑ روپے سے زائد کی بے ضابطگیوں کا انکشاف۔ سیکیورٹی کمپنیز کو واجبات کی ادائیگی EOBI اور پیسی کی کنٹریبیوشن کے بغیر کی گئی۔ بائیو میٹرک حاضری ریکارڈ نہ ہونے پر تنخواہوں کی ادائیگی مشکوک قرار۔ آڈٹ رپورٹ میں 750 سیکیورٹی گارڈز کی بھرتیوں کے معاہدے میں کئی خلاف ورزیاں سامنے آئیں۔ آڈیٹر جنرل نے ذمہ داری طے کرنے اور ریکوری کی سفارش کر دی۔ پنجاب کے دیہات کو مثالی گاؤں بنانے کا مشن۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس۔ 1200 دیہات کو مثالی گاؤں بنانے کے پروجیکٹ کی پیش رفت پر غور۔ ہر مثالی گاؤں میں واٹر سپلائی، سیوریج نیٹ ورک اور ویسٹ مینجمنٹ ٹریٹمنٹ پلانٹ بنیں گے۔ گاؤں میں پختہ گلیاں، سڑکوں کی بحالی، چلڈرن پارک، شجرکاری بھی ہوگی۔ مریم نواز نے مثالی گاؤں پروجیکٹ کی جلد از جلد تکمیل کے لیے ڈیڈ لائن طلب کر لی۔ بولی ہر دیہات کو ڈیویلپ کیا جائے گا۔ لاہور کے گنجان آباد علاقوں میں بھی جدید شہری ترقی کا ماڈل نافذ۔ پہلے مرحلے میں مصری شاہ، شاد پاک چوک، ناخدا اور عامر روڈ ماڈل زونز قرار۔ گنجان آباد علاقوں میں سڑکوں کی از سر نو تعمیر، گرین بیلٹس اور سولر لائٹس نصب ہوں گی۔ پیدل چلنے والوں کے لیے مخصوص لین اور سائیکل ٹریک بنایا جائے گا۔ وزیر تعلیم پنجاب کا جعلی انرولمنٹ کرنے والے اسکول سربراہان کے خلاف سخت کارروائی کا اعلان۔ رانا سکندر حیات بولے، اسکولوں میں انرولمنٹ 100% درست ہونی چاہیے۔ جعلی انرولمنٹ کو کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ تعطیلات ختم ہوتے ہی اسکولوں کی انسپیکشن کی جائے گی۔ جعلی انرولمنٹ کا انکشاف ہونے پر متعلقہ اسکول سربراہان کے خلاف محکمانہ کارروائی ہوگی۔ خراب نتائج دینے والے اسکول سربراہان اور اساتذہ کے خلاف کارروائی کا فیصلہ۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے تمام ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز سے ڈیٹا طلب کر لیا۔ لاہور میں 50 کے قریب اسکولوں کے بورڈ سے کم نتائج آئے۔ ڈیٹا آنے کے بعد مذکورہ اسکول سربراہان اور اساتذہ کو شوکاز جاری کیے جائیں گے۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن میں مبینہ سفارشی تبادلوں کا ریلا۔ 120 اساتذہ کے ہارڈ شپ اور کیمپشٹ گراؤنڈ پر تبادلے کر دیے گئے۔ اساتذہ نے تبادلوں کے میرٹ پر سوال اٹھا دیے۔ اساتذہ کا کہنا تھا کہ جن کے پاس سفارش نہیں ان کو تبادلوں کے لیے چکر لگانے پڑ رہے ہیں۔ ایک عرصہ گزرنے کے باوجود تبادلے نہیں کیے جا رہے۔ مناوا میو کینسر کیئر ہسپتال سے 219 ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف فارغ۔ سٹاف اور مریضوں کا ہسپتال میں احتجاج۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوکری بحال کی اپیل کر دی۔ ملازمین کا کہنا ہے کہ ان کے کانٹریکٹ میں توسیع نہیں دی جا رہی۔ جنرل OPD بند ہونے سے بڑے پیمانے پر بے روزگاری بڑھ رہی ہے۔ اہل علاقہ نے مناوا ہسپتال میں جنرل OPD برقرار رکھنے کا مطالبہ کر دیا۔ کوٹ رادھا کرشن میں 12 سالہ بچی کا گلا کاٹنے کا افسوسناک واقعہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے دل دہلا دینے والے واقعے کا نوٹس لے لیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے رپورٹ طلب کر لی، فوری کارروائی کا حکم۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا سوگوار خاندان سے دلی ہمدردی اور اظہار تعزیت۔